अच्छा, कभी ये सोचा है कि कुछ चीजें तो हमें फौरन याद हो जाती हैं, लेकिन कुछ बातें चाहे जितनी बार मर्जी दोहरा लें दिमाग से निकल ही जाती हैं। भाई ऐसा होता क्यों है? आज हम याददाश्त यानी मेमोरी के इस पूरे अमल को समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे कुछ यादें रह जाती हैं यानी रिटेंशन, और कैसे कुछ भूल जाती हैं यानी फॉरगेटिंग। हम इसके बिल्कुल बुनियादी मॉडल से लेकर इसकी नाकामियों तक हर पहलू का गहराई में जायजा लेंगे, ताकि ये पेचीदा निज़ाम आसानी से समझ आ सके। तो आज के इस सफ़र में हम 4 अहम स्टॉप्स पर रुकेंगे। सबसे पहले हम मेमोरी का रास्ता यानी पाथवे समझेंगे। फिर हम भूलने के पीछे जो थ्योरीज हैं उन पर बात करेंगे। उसके बाद वर्किंग मेमोरी और शॉर्ट टर्म मेमोरी यानी एसटीएम के फ़र्क को जानेंगे। और आखिर में लॉन्ग टर्म मेमोरी की जो मुख्तलिफ किस्में हैं उनको देखेंगे। तो चलें शुरू करते हैं सबसे पहले एटकिंसन शिफ्रिन मॉडल से। ये एक बिल्कुल बुनियादी फाउंडेशनल फ्रेमवर्क है जो ये बताता है कि कोई भी मालूमात हमारे हवास से गुजरकर हमारी मुस्तकिल याददाश्त का हिस्सा कैसे बनती है। लेकिन इस मॉडल को समझने से पहले एक बहुत ही बुनियादी सवाल पर गौर करते हैं। आखिर एक याददाश्त, एक मेमोरी बनती कैसे है? क्या ये बस एक लम्हे का काम है या इसके पीछे एक पूरा सिस्टम, एक पूरा प्रोसेस काम कर रहा है? एटकिंसन शिफ्रिन मॉडल असल में इसी सवाल का जवाब देता है। ये देखें, ये है एटकिंसन शिफ्रिन मॉडल का एक खाका। इसको ना एक फैक्ट्री की असेंबली लाइन की तरह समझें। जो भी खाम माल है यानी इन्वायरमेंटल इनपुट, वो सबसे पहले एक लम्हे के लिए सेंसरी रजिस्टर्स में आता है। अगर उस पर तवज्जो दी जाए तो ये शॉर्ट टर्म मेमोरी की वर्कशॉप में चला जाता है, और अगर वहाँ इस पर मज़ीद काम हो तो ये लॉन्ग टर्म मेमोरी के गोदाम में हमेशा के लिए महफूज हो जाता है। ये जो बहाव है ना, यही याददाश्त बनने के अमल की बुनियाद है। तो इस पूरे अमल के 3 अहम मरहले हैं। पहला, हिस्सी इंद्राज, जिसे हम सेंसरी इनपुट कहते हैं, जहां हमारे हवास माहौल से मालूमात वसूल करते हैं। दूसरा मरहला है तवज्जो यानी अटेंशन। जिस मालूमात पर हम ध्यान देते हैं सिर्फ वही हमारी शॉर्ट टर्म मेमोरी यानी एसटीएम में मुंतकिल होती है। और तीसरा और सबसे अहम मरहला है इलैबोरेटिव रिहर्सल। अब इसका मतलब सिर्फ रट्टा लगाना नहीं है, बल्कि मालूमात को अपने पुराने इल्म से जोड़ना और उसका गहरा मतलब समझना है। यही वो अमल है जो मालूमात को हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी यानी एलटीएम में मुस्तकिल तौर पर महफूज करता है। तो ठीक है, हमने ये तो समझ लिया कि यादें बनती कैसे हैं, लेकिन कहानी का दूसरा रुख ये है कि हम भूलते क्यों हैं। अगर मालूमात लॉन्ग टर्म मेमोरी में महफूज हो ही जाती है तो फिर वो गायब क्यों हो जाती है? चलें अब भूलने के पीछे जो नज़रियात, जो थियरीज हैं, उनको समझते हैं। भूलने की 2 बड़ी वजूहात बताई जाती हैं। पहली है डिके थ्योरी। इसके मुताबिक यादें वक्त के साथ साथ पुरानी फाइलों की तरह धुंधला जाती हैं। अगर आप उन्हें इस्तेमाल ना करें तो वो मिट जाती हैं। इसके बिल्कुल बरक्स इंटरफेरेंस थ्योरी ये कहती है कि यादें मिटती नहीं हैं, बल्कि एक बहुत भीड़-भाड़ वाले कमरे में खो जाती हैं, जहां दूसरी यादें उन्हें ढूंढना मुश्किल बना देती हैं। अच्छा, अब इस इंटरफेरेंस यानी मुदाखलत की पहली किस्म है रेट्रोएक्टिव इंटरफेरेंस। ये तब होता है जब कोई नई मालूमात पुरानी मालूमात को याद करने में रुकावट बन जाए। मिसाल के तौर पर, अगर आप अपना नया फ़ोन नंबर याद कर लें तो हो सकता है कि आपको अपना पुराना फ़ोन नंबर याद करने में मुश्किल हो। क्यों? क्योंकि नई याददाश्त पुरानी याददाश्त पर हावी हो रही है। और इसका बिल्कुल उल्ट है प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस। यहाँ पुरानी मालूमात नई मालूमात को सीखने में रुकावट डालती है। मिसाल के तौर पर, अगर आप हमेशा एक ही जगह पर अपनी गाड़ी पार्क करते थे और अब आपने जगह बदल ली है, तो अक्सर दिमाग पुरानी आदत की वजह से आपको बार बार पुरानी पार्किंग की जगह की तरफ ही ले जाएगा। यहाँ पुरानी याददाश्त नई याददाश्त के रास्ते में आ रही है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि हमारा दिमाग इस प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस से आज़ाद भी हो सकता है। तजुर्बात से ये पता चलता है कि अगर हम मुसलसल एक ही किस्म की चीज़ें याद करने की कोशिश करें तो हमारी कारकर्दगी गिरती जाती है। लेकिन जैसे ही हम कैटेगरी बदलते हैं, हमारा दिमाग जैसे ताज़ा दम हो जाता है और याद करने की सलाहियत वापस आ जाती है। इसी को रिलीज फ्रॉम प्रोएक्टिव इंटरफेरेंस कहते हैं। ये असर विकन्स के 1963 के क्लासिक तजर्बे में बहुत वाज़े तौर पर नजर आता है। कंट्रोल ग्रुप, जिन्हें मुसलसल एक ही कैटेगरी के आइटम्स याद करवाए गए, इनकी याद करने की सलाहियत देखें, 85% से गिरकर सिर्फ 25% रह गई। लेकिन एक्सपेरिमेंटल ग्रुप के साथ चौथे ट्रायल में कैटेगरी बदल दी गई। नतीजा हैरानकुन था। इनकी कारकर्दगी वापस 84% पर पहुंच गई, जैसे उनकी याददाश्त रीसेट हो गई हो।
اور یہی چیز 1980 میں گنٹر نے ٹی وی نیوز آئٹمز کے ساتھ دہرائی۔ جب لوگوں کو مسلسل ایک ہی موضوع پر خبریں سنائی گئیں تو ان کی یادداشت 87% سے کم ہو کر 43% رہ گئی، لیکن جیسے ہی خبر کا موضوع بدلا ان کی یادداشت دوبارہ 74% تک بہتر ہو گئی۔ یہ اس بات کا پختہ ثبوت ہے کہ دماغ کو ورائٹی کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ معلومات آپس میں گڈ مڈ نہ ہوں۔ ایٹکنسن شفرن ماڈل نے ہمیں ایک بہت اچھی بنیاد فراہم کی، لیکن کیا شارٹ ٹرم میموری واقعی صرف ایک عارضی اسٹوریج باکس ہے یا یہ اس سے کہیں زیادہ فعال اور ڈائنامک ہے؟ اب ہم شارٹ ٹرم میموری کو دماغ کے ایک کنٹرول سینٹر یعنی ورکنگ میموری کے طور پر دیکھیں گے۔ یہ سوال نفسیات میں ایک اہم موڑ تھا۔ ماہرین نے یہ محسوس کیا کہ شارٹ ٹرم میموری کا پرانا تصور بہت سادہ ہے۔ ہم صرف معلومات کو رکھتے نہیں ہیں بلکہ اس پر کام بھی کرتے ہیں، جیسے ذہن میں حساب کتاب کرنا یا کسی گفتگو کو سمجھنا۔ یہ کام ایک سادہ سے اسٹوریج باکس میں تو نہیں ہو سکتا، اسی لیے ورکنگ میموری کا تصور پیش کیا گیا۔ انگل کا ماڈل ورکنگ میموری کو ایک جدید سسٹم کے طور پر پیش کرتا ہے۔ اس کے مطابق شارٹ ٹرم میموری یعنی STM صرف معلومات رکھنے کی جگہ ہے، جبکہ اصل کنٹرول سینٹرل ایگزیکٹو کے پاس ہے۔ یہ سینٹرل ایگزیکٹو ایک مینیجر کی طرح ہے جو فیصلہ کرتا ہے کہ کس معلومات پر توجہ دینی ہے، کسے نظر انداز کرنا ہے اور STM میں موجود معلومات کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ سینٹرل ایگزیکٹو کو میموری کی ڈیسیشن میکنگ پرسنالٹی بھی کہا جاتا ہے۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ یہ ہماری ذہنی کارکردگی کا فیصلہ ساز ہے۔ یہ ایک سخت باس کی طرح ہے جو ہر وقت یہ فیصلہ کرتا ہے کہ ہمارے محدود ذہنی وسائل کہاں خرچ ہوں گے۔ یہ ہماری توجہ کا گیٹ کیپر ہے جو فیصلہ کرتا ہے کہ کون سی معلومات اندر آئے گی اور کون سی باہر رہے گی۔ اس سینٹرل ایگزیکٹو کو ایک ذہنی CEO کے طور پر سوچیں۔ تصور کریں کہ آپ ڈرائیونگ کرتے ہوئے کسی دوست سے فون پر بات کر رہے ہیں۔ آپ کا سینٹرل ایگزیکٹو متعلقہ معلومات یعنی گفتگو اور سڑک کے نشانات کو ایکٹیو رکھتا ہے، غیر متعلقہ چیزوں جیسے باہر کی دکانیں کو نظر انداز کرتا ہے اور آپ کی توجہ کو ڈرائیونگ اور بات چیت کے درمیان تقسیم کرتا ہے۔ یہ سارے کام بے وقت ہو رہے ہوتے ہیں اور یہ سب سینٹرل ایگزیکٹو کی بدولت ہی ممکن ہے۔ اب جب ہم نے معلومات کے سفر اور عارضی اسٹوریج کو سمجھ لیا ہے تو آئیے آخری منزل یعنی لانگ ٹرم میموری جسے LTM بھی کہتے ہیں اس کی طرف چلتے ہیں۔ یہ ہماری یادداشت کا ایک بہت بڑا آرکائیو ہے، لیکن اس میں ہر چیز ایک ہی خانے میں نہیں رکھی جاتی۔ چلیں اس کی مختلف اقسام کو دریافت کرتے ہیں۔ لانگ ٹرم میموری کو 2 بڑی اقسام میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلی ہے ایپیسوڈک میموری جو ہماری ذاتی زندگی کی کہانیوں کا مجموعہ ہے، جیسے کل ناشتے میں کیا کھایا تھا۔ دوسری ہے پروسیجرل میموری جو ہماری مہارتوں کی کتاب ہے یعنی سکلز، جیسے سائیکل کیسے چلانی ہے۔ اس کا بہترین ثبوت ایمنیجیا کے مریض ہیں جو شاید اپنا نام یعنی ایپیسوڈک میموری بھول جائیں لیکن دانت صاف کرنا یعنی پروسیجرل میموری جیسی مہارتیں نہیں بھولتے۔ اسی طرح سیمانٹک میموری ہماری علمی لغت ہے۔ یہ حقائق اور معنی کا ذخیرہ ہے، جیسے یہ جاننا کہ گلاب ایک پھول ہے۔ لیکن جب آپ صرف اس حقیقت کو نہیں بلکہ گلاب کی خوشبو کو اپنے ذہن میں محسوس کرتے ہیں تو یہ آپ کی سینسری میموری کام کر رہی ہوتی ہے جو حسی تجربات کو دوبارہ زندہ کرتی ہے۔ ایک اور اہم فرق ہے ایکسپلسٹ اور امپلسٹ میموری کا۔ ایکسپلسٹ میموری وہ معلومات ہے جسے ہم جان بوجھ کر کوشش کر کے یاد کرتے ہیں، جیسے امتحان کے لیے تیاری کرنا۔ اس کے برعکس امپلسٹ میموری وہ ہے جو بغیر کوشش کے ہمارے رویے پر اثر انداز ہوتی ہے، جیسے کوئی گانا گنگنانا جو بس کئی بار سنا ہو یا کسی راستے سے واقف ہونا جس پر روز سفر کرتے ہیں۔ یہ یادیں خود بخود کام کرتی ہیں۔ یہ اقتباس ہماری لانگ ٹرم میموری کی ناقابل یقین وسعت کو ظاہر کرتا ہے۔ ہر تجربہ، ہر احساس، ہر سیکھی ہوئی بات کہیں نہ کہیں محفوظ ہو جاتی ہے، اور یہ سب مل کر نہ صرف ہمارے حال کو متاثر کرتا ہے بلکہ ہماری شخصیت کی بنیاد بھی بناتا ہے۔ اور آخر میں ایک سوال جس پر غور کیا جا سکتا ہے، لانگ ٹرم میموری کی ان تمام اقسام کو دیکھتے ہوئے کون سی قسم ہماری ذات، ہماری شناخت یعنی ہمارے سینس آف سیلف کے لیے سب سے زیادہ اہم ہے؟ کیا ہم اپنے ذاتی واقعات ایپیسوڈک کا مجموعہ ہے، اپنی مہارتوں پروسیجر کا نتیجہ ہے، یا اپنے علم سیمانٹک کی پیداوار ہے؟ اس پر ضرور سوچیے گا۔